दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पहले ओडीआई मैच में पाकिस्तान को शिकस्त दे दी और इसके साथ इस शिकस्त की वजह क्या बनी वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उसके साथ साथ इस मैच को हारने के बाद भी लोग जो है वो मोहम्मद रिजवान के कप्तानी की तारीफें कर रहे हैं। वो क्यों कर रहे हैं वो भी इस वीडियो में आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले अगर आप देखें तो पाकिस्तान की टीम ने जो बैटिंग की उसमें तमाम तर जो बैट्समैन थे वो फ्लॉप हुए। ओवन के जितने भी हमारे टॉप के बैट्समैन थे, हमारे जो ओपनर्स थे वो भी फ्लॉप हुए। सैम अयूब 1 रन बनाकर आउट हुए। उन्होंने अपनी पिछली जो उनकी रविश थी उसको बरकरार रखा। जिस तरह से वो पहले 1 रन पर आउट हो जाते थे, 5 रन बनाकर आउट हो जाते थे, तो इस मैच में भी वो इसी तरह से आउट हो गए हैं 1 रन बनाकर। उसके बाद अब्दुल्ला शफीक की अगर बात करें तो वो भी 12 रन बनाकर पवेलियन वापस लौट आए। उसके बाद पाकिस्तान की टीम को जो है वो मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम ने संभाला और उनकी जो पार्टनरशिप थी वो आगे चलकर पाकिस्तान के काम आई। और इस मैच में टॉप के जो रन्स बनाने वाले प्लेयर्स की अगर मैं आपको बताऊं तो उनमें जो है वो नंबर 1 पर जो मोहम्मद रिजवान कप्तान हैं, उन्होंने जो है वो 44 रन्स बनाए। उसके बाद नसीम शाह की अगर आप बात करें तो उनकी जो बैटिंग है वो उन्होंने कमाल की बैटिंग की। इस तरह की जो है वो फास्ट पिचेस पर और इस तरह की वहां पर जो मिचेल स्टार्क जैसे बॉलर्स के सामने, पैट कमिंस जैसे बॉलर्स के सामने आदम जम्बिया की जो बॉलिंग थी वो भी आप लोग जो है वो मैं आपको बताऊं तो उनकी जो बॉलिंग थी वो भी कमाल थी। तो इन तमाम तर मुश्किल बॉलरों के जो है वो खेलते हुए जिस तरह की इनिंग नसीम शाह ने की वो काबिल तारीफ है। नसीम शाह की जो इनिंग है उनमें उन्होंने जो है वो 40 रन बनाए। इसके बाद जो हमारे साबिक कप्तान बाबर आजम है तो बाबर आजम ने 37 रन बनाए। उनकी भी बारी जो है वो थोड़ी बहुत अच्छी थी। लेकिन उसके बावजूद इन तमाम तर बैट्समैनों के बाद अगर आप देखें तो पाकिस्तान की टीम में कोई भी जो बैट्समैन है वो संभल कर नहीं खेला। ओपनर्स का मैंने बताया कि सैम जो है वो 1 रन, जो अब्दुल्ला शफीक है वो 12 रन पर आउट हो गए। उसके बाद अगर मैं आपको बताऊं तो कामरान गुलाम ने 5 रन बनाए। सलमान अली आगा जिनको जो है वो बहुत ज़्यादा इस मैच में अहमियत के हामिल थे, उनकी जो बैटिंग थी, उनकी जो इनिंग थी वो पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा जो है वो ज़रूरी थी। उनका जो है वो रन्स करना पाकिस्तान के लिए बेहतर साबित हो सकता था। लेकिन उन्होंने भी जो है वो इस मैच में बहुत जल्दी आउट हो गए सिर्फ 12 रन बनाकर। उसके बाद डेब्यू करने वाले इरफान खान, उन्होंने भी जो है वो इस मैच में सिर्फ 22 रन बनाए और उन्होंने भी अपनी जो विकेट थी वो गंवा दी, वो रन आउट हुए। उसके बाद शाहीन शाह अफरीदी ने थोड़ी बहुत जो है वो इनिंग में जान डाली और पाकिस्तान के लिए उन्होंने 24 रन बनाए और कुल मिलाकर पाकिस्तान की जो टीम थी वो 202 पर ऑल आउट हो गई। और इस तमाम तरह जो है वो इतने छोटे जो टोटल है, इतना कम टारगेट, इस टारगेट के बाद भी पाकिस्तान की जो वो कप्तान है मोहम्मद रिजवान, उनकी दाद देनी पड़ेगी। और उन्होंने इस छोटे टोटल के लिए भी ऑस्ट्रेलियाई बैट्समैनों को पवेलियन की राह दिखाई और उनको बहुत ज़्यादा जो है वो मुश्किलात में डाले रखा। और जो ऑस्ट्रेलियाई बैट्समैन थे वो तमाम तर इस मैच में फ्लॉप हुए। लेकिन उसकी जो है वो खुशकिस्मती थी, उसके बाद 8 विकेटों के जाने के बाद भी ऑस्ट्रेलियाई टीम इस मैच को जीत लिया। ऑस्ट्रेलियाई इनिंग की बात करें तो उनके जो टॉप स्कोरर थे वो जॉस इंग्लिश थे, उन्होंने 49 रन बनाए। स्टीव स्मिथ ने 44 रन बनाए। इसके साथ पैट कमिन की अगर आप तारीफ करें तो वो बहुत ही कम है, क्योंकि जिस तरह की प्रेशर थी और जिस तरह की उनकी जो है वो विकेटें गिर रही थी, लेकिन उसके बावजूद उसने जो है वो बहुत ही अच्छी कारकर्दगी दिखाई और अपनी टीम को संभाला और उन्होंने 32 रन बनाए। हत्ता के जो मैच था वो उन्होंने जीत कर दिखाया। इस जीत के लिए पीछे अगर आप देखें तो पाकिस्तान के बॉलर्स की मैं आपको कारकर्दगी दिखाऊं तो जो हमारे बॉलर और जो ऑस्ट्रेलियाई बॉलर हैं उनकी बॉलिंग में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उनकी जो बॉलिंग थी वो काफ़ी ज़्यादा तगड़ी थी। हमारे बॉलर्स जो है वो पहले 4 ओवर के बाद उनकी जो स्पीड थी वो बहुत ज़्यादा कम हो गई। 150 के जो है वो स्पीड से हमारे बॉलर्स जो है वो बॉलिंग करते थे, जिनमें नसीम शाह और हारिस रऊफ हो गए। तो उन दोनों की जो स्पीड थी वो भी कम हुई। तो इस वजह से ऑस्ट्रेलिया के जो बैट्समैन थे उनको फ़ायदा हुआ और उन्होंने इस मैच को फिनिश किया। अगर हमारे जो बॉलर थे
وہ جو ہے وہ 150 جو ہے وہ اسپیڈ کے ساتھ بولنگ کرتے تو پاکستان کی ٹیم کو یہ میچ جو ہے وہ اچھے رزلٹ کے ساتھ ملتی اور پاکستان کی ٹیم اس میچ کو جیت سکتی تھی۔ اگر آپ بولرز کی کمپیریزن کریں تو ان کے جو مین بولر تھے مچل اسٹارک، انہوں نے 3 جو ہے وہ وکٹیں حاصل کی، 10 اوور میں 33 رنز دیے، جبکہ ہمارے جو مین بولر تھے وہ حارث رؤف تھے، جنہوں نے جو ہے وہ 3 وکٹیں تو حاصل کی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے رنز بہت زیادہ دیے اور 9 اوور میں انہوں نے 67 رنز دیے، یعنی زمین اور آسمان کا دونوں کی بالنگ میں فرق ہے۔ ہمارے مین بولر 150 کے جو ہے وہ اسپیڈ سے بالنگ کرانے والے حارث رؤف نے جو وہ 3 وکٹیں تو حاصل کی، لیکن انہوں نے رنز بہت زیادہ دیے۔ وجہ اس کی یہ نہیں ہے کہ ان کی جو لائن ہے وہ خراب تھی یا ان کی جو بالنگ ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ آسٹریلیا کے مین بیٹسمینوں کے آگے کی، یہ وجہ بالکل بھی نہیں ہے۔ وجہ یہی ہے کہ ان کی جو اسپیڈ تھی وہ انہوں نے جو ہے وہ ان سے نہیں ہو رہی تھی، ان کی جو اسپیڈ تھی وہ 4 اوورز کے بعد بالکل ہی ٹھوس پڑ گئی تھی، ان کو جو ہے وہ صرف ان کی گیندیں 130 کے اسپیڈ سے جا رہی تھی، تو اس کا ان کو نقصان ہوا اور آسٹریلوی بیٹسمینوں نے اس وجہ سے ان کو کافی زیادہ مارا اور ان کو 9 اوور میں 37 رنز بنائے۔ تو ان بولرز کی وجہ سے پاکستان کی ٹیم اس میچ کو ہار گئی۔ تو اس تمام تر جو میچ تھا اس میں رضوان کی جو کپتانی ہے اس کی داد دینی پڑے گی، جس طرح سے انہوں نے جو ہے وہ بولرز کو یوٹیلائز کیا، انہوں نے اس کم ٹارگٹ کو جس طرح سے اپنی ٹیم کے لیے جو ہے وہ ڈیفینڈ کرنا چاہا اور بہت ہی انہوں نے اچھی طریقے سے اس جو ٹوٹل تھا، جو کم ٹوٹل تھا، اس کو انہوں نے ڈیفینڈ کیا اور بدقسمتی سے وہ میچ تو ہار گئے، لیکن ان کی جو کپتانی ہے ان کی ہر جگہ پر جو ہے وہ تعریف کی جا رہی ہے، جس طرح سے انہوں نے بولرز کو جو ہے وہ یوز کیا۔ اس میں آپ شاہین کو دیکھیں، نسیم کو دیکھیں یا حسنین اور جو حارث رؤف ہیں ان کو دیکھیں، تو ان کو انہوں نے جس طریقے سے یوٹیلائز کیا، جس طریقے سے انہوں نے ان بولرز کو یوز کیا، تو اس کے بعد ان کی ہر جگہ پر تعریف ہو رہی ہے۔ ایک تو محمد رضوان نے اپنی جو بیٹنگ تھی اس میں انہوں نے جو ہے وہ سب سے زیادہ رنز بنائے اور اس کے ساتھ انہوں نے جو ان کی کپتانی اگر آپ دیکھیں تو وہ بھی کافی زیادہ اچھی تھی۔ ایک چیز محمد رضوان کو جو ہے وہ کرنی چاہیے تھی، لیکن ہمارے جو پلینگ 11 ہے اس میں وہ چیز نہیں تھی، وہ تھے پاکستان کے پاس ایک مین جو ہے وہ اسپن بالر کا ہونا۔ فیصل اکرم اگر پاکستان کی ٹیم میں ہوتے تو آپ کو جو ہے وہ ہو سکتا تھا کہ رزلٹ تھوڑا جو ہے وہ اس سے مختلف ملتا، جس طرح کی فیصل جو ہے وہ اکرم بالنگ کرتے ہیں، کیونکہ محمد رضوان اسی وجہ سے اسپن کی طرف نہیں گئے کیونکہ ان کے پاس ایک پراپر اسپنر نہیں تھا، تو اس وجہ سے انہوں نے صرف اور صرف فاسٹ بولر کے اوپر جو ہے وہ انحصار کیا اور ہر بولر کو انہوں نے اچھے طریقے سے یوٹیلائز کیا، ان کو یوز کیا۔ لیکن اگر اسپن بالر ان کے پاس ہوتے تو میں بھی جو رزلٹ ہے وہ تھوڑا جو ہے وہ ڈفرینٹ ملتا۔ پاکستان کی ٹیم کی جو کپتانی ہے وہ تو محمد رضوان کر رہے ہیں، لیکن پلینگ 11 کوئی اور بنا رہا ہے، تو اس چیز کا پاکستان کے جو کپتان ہیں ان کو تھوڑا جو ہے وہ دکھ ہے، اس وجہ سے کہ وہ اپنی جو پسند کی پلینگ 11 ہے وہ نہیں بنا پا رہے، تو اس وجہ سے ان کو جو رزلٹ بھی ہے وہ اپنی پسند کا نہیں مل رہا۔ تو یہ ایک جو ہے وہ آج کا میچ تھا جس کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیں۔